नाज़रीन वेलकम बैक टू द शो है कोई जवाब। और शफकत महमूद साहब इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी पीटीआई हमारे साथ हैं और आज हम जानने की कोशिश कर रहे हैं कि जो पीटीआई पे इल्ज़ामात लगाए जाते हैं उनकी असल में हकीकत क्या है। शफकत महमूद साहब मुझे बताइएगा, ये जो बाई इलेक्शन थे इसमें पीटीआई ने हिस्सा क्यों नहीं लिया? जी नादिया, हमने अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में इस सारे मामले को डिस्कस किया था और हमारी एक हतमी राय थी जो कंसेंसस के साथ हुई कि ये जब तक वोटर लिस्ट जो हैं उनमें से बोगस वोटों को खारिज नहीं किया जाता, जब तक सही लिस्टें नहीं आ जाती, जब तक आवाम को तसल्ली नहीं होती कि ये वोटर लिस्टें सही हैं, तब तक ऐसी फ्रॉडलेंट लिस्टों में हिस्सा लेना जो है वो उस स्टैंड को नफ़ी करेगा जो हम बड़ी देर से ले रहे हैं। और ये उस स्टैंड को इलेक्शन कमीशन ने कबूल किया, इलेक्शन कमीशन ने माना कि ये लिस्टें ठीक नहीं हैं। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने इसको इस चीज़ का तयन किया कि ये लिस्टें ठीक नहीं हैं। इसलिए हम क्यों बोगस वोटर लिस्टों पे इलेक्शन नहीं बताया कि ये जो 10 हल्कों में जो कॉन्स्टिट्यूंसीज में जो इलेक्शंस हुए हैं उनकी वोटर लिस्ट नई तैयार की गई थी, बोगस वोटर्स उनमें से हटा दिए गए थे। देखिए, वोटर लिस्टें जो नई तैयार की गई थी, आज ये फैसला हुआ है, बल्कि शायद कल हुआ है कि वो एक नंबर है, उस पर आप डायल करें और उसको वेरीफाई करें। वोटर लिस्टें बनाना, ये वोटर लिस्टें बनाना और क्लेम करना कि ये सही है और उसकी वेरिफिकेशन करना दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। अब वेरिफिकेशन का प्रोसेस शुरू हुआ। इन 10 कॉन्स्टिट्यूंसीज की वोटर लिस्ट रिफ्रेश की थी। जी, हमें ये बिल्कुल तसल्ली नहीं थी कि ये वोटर लिस्टें सही हैं। हम इन वोटर लिस्टों को बोगस समझते थे और इसलिए हमने उसमें हिस्सा नहीं लिया। और अब जब कि एक वेरिफिकेशन का प्रोसेस शुरू हुआ है तो इंशाअल्लाह ताला जब ये वेरिफिकेशन का प्रोसेस ख़त्म हो जाएगा और एक प्रॉपर किस्म की वोटर लिस्टें बन जाएंगी, फिर हम उस इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। अच्छा, ठीक है। मुझे ये भी कहा जाता है कि इलेक्टेबल्स लोग आपके पास आना तो शुरू हो गए हैं लाहौर के जलसे के बाद, कराची के जलसे से पहले, लेकिन उसके बाद कोई बड़ा नाम स्पेशली सिंध से तो आपके साथ आया नहीं है। आप लोग क्लेम करते हैं कि 2/3 मेजॉरिटी लेंगे जनरल इलेक्शंस में, आपके पास इलेक्टेबल्स हार्डली 30, 40, 42 हैं। फिर जब जनरल इलेक्शंस होंगे और अगर 2/3 मेजॉरिटी जिस तरह से आप लोग क्लेम करते हैं, अगर मैं मान लूँ कि आप लोग ले लेंगे, आप लोग कानून साजी लेजिस्लेशन की तरफ किस तरह से जाएंगे? सेनेट में पीपल्स पार्टी के 40 सीट्स हैं, फिर नून लीग, फिर MQM, फिर दीगर पार्टीज JUI और Q। आपकी अलायंस किसी के साथ मुमकिन नहीं है, जिस तरह से आप लोग खुद कहते हैं शायद MQM से तो हो जाएगा। लेकिन अब मुझे ये बताएं कि लेजिस्लेशन कैसे करेंगे, क्योंकि आपको पता है कि कोई भी बिल, लेजिस्लेटिव बिल जब तक सेनेट से मंजूर नहीं होगा उस वक्त तक वो कानून नहीं बन सकेगा। क्या है, आप लोग अपने 90 दिन के अंदर आप लोग वेलफेयर स्टेट भी बनाएंगे? देखिए नादिया, 2-3 चीज़ें आपने मिक्स कर दी। बड़ी खुशी की बात है कि लोग हमारे जो है मयार हमारी पार्टी को जांचने का मुख्तलिफ रखते हैं। बाकी पार्टियों में तो कोई आए ना आए, जो भी हो उसके बारे में किसी को फ़िक्र नहीं होती। हमारी पार्टी में लोगों को फ़िक्र होती है। लेकिन अच्छा हुआ जो आपने शुरू में सवालात किए थे उसके बाद आपने ख़ुद नफ़ी कर दी कि हमारे पास कोई 30-35% इलेक्टेबल है और जो बाकी हैं वो नए लोग होंगे, क्योंकि हम भी ये हम जी 30-35 ना, हाँ 30-35 इंडिविजुअल हैं। तो इसलिए वो जो एक प्रोपेगेंडा हमारे खिलाफ शुरू है कि सारे नए लोग आ गए हैं, तो ये प्रोपेगेंडे की इस बात आपके सवाल से नफी होगी। मैंने तो बात की कि मैक्सिमम वो लोग जिनको आप टिकट दे सकते हैं, जिनको जो अपने हल्के में कुछ सोच सकते हैं कि जो 2/3 मेजॉरिटी का आप क्लेम करते हैं वो उस क्लेम में आपका साथ दें। देखें, मुख्तलिफ चीज़ों को आप मिक्स कर रही हैं। देखें, बात ये है कि बड़ा नाम आपने कहा सिंध में नहीं आया। जो बड़े नाम जब आते हैं तो फिर हमारे पे क्रिटिसिज्म होती है कि आपने बड़े नाम ले लिए जो कि फ़लाँ के साथ मुंसलिक थे। तो हर तरफ से हमें ये कभी इधर से अटैक हो जाता है, कभी इधर से अटैक हो जाता है। लेकिन बड़ा नाम नहीं लिया कि आप पे क्रिटिसिज्म ना हो, ये बात नहीं है। देखें, बात सुन लें। बात यह है कि हमारी पार्टी में कुछ नए लोग आए हैं जिनको कैटेगरी बनती है इलेक्टेबल्स की, और बहुत सारे जो मेजॉरिटी है वो हमारे पास हमारे अपने लोग हैं जो नए चेहरे आएंगे और उस इलेक्शन में वो हिस्सा लेंगे और इंशाअल्लाह ताला अवाम की ताकत से हमें कामयाबी होगी। अब आपका अगला सवाल ये था कि अगर आप लेजिस्लेशन कैसे करेंगे। ये दुरुस्त बात है कि लेजिस्लेशन करने में अगर आपके पास सेनेट में मेजॉरिटी नहीं होगी तो उसमें लेजिस्लेशन मुख्तलिफ होगी, लेकिन उसका आइन जो है एक वे आउट भी बताता है। और वे आउट ये है कि अगर आपके पास ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी है नेशनल असेंबली में तो फिर जॉइंट सेशन में आप ऐसी रेजोल्यूशन को या ऐसी लेजिस्लेशन को लेके जाएंगे जो कि आप दूसरे अपर हाउस से पास नहीं करा सकते। दूसरी बात यह है कि देखें, जो कौमी एजेंडा है, अगर आप अमेरिका में देखें या बाकी मुख्तलों में देखें, ख़ास तौर पर प्रेसिडेंशियल सिस्टम जहाँ पे है,
وہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو ایسے ہوتا ہے کہ کئی دفعہ پریزیڈنٹ جس پارٹی کا الیکٹ ہوتا ہے اس کو میجورٹی نہیں ہوتی ہاؤسز کے اندر، لیکن پھر بھی لوگ قومی ایجنڈے پہ جو اپنی پارٹی نہیں ہوتی اس کے ساتھ بھی کوآپریٹ کر کے قومی ایجنڈے میں لیجسلیشن پاس کرتے ہیں۔ اچھا چلے تو اب آپ اس امید پہ ہیں کہ پارلیمنٹ میں وارم ویلبنگ برتری حاصل کر لیں گے اور اس طرح آپ لوگ اپنی لیجسلیشن کر لیں گے؟ انشاءاللہ ہم کچھ جو ہمارے ساتھ نہیں بھی ہوں گے ان کو بھی ہم کنونس کریں گے قومی ایجنڈا کی خاطر وہ آئیں اور ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں، اور ہمیں امید ہے کوآپریٹ کریں گے۔ اور کانسٹیٹیوشن میں جی الائنس کے بارے میں ہم الیکشن کے بعد سوچیں گے، اس سے پہلے ہمارا کوئی پروگرام نہیں ہے الائنس۔ اچھا چلے ابھی جو آپ لوگ کیونکہ آپ لوگ بات یہ کرتے ہیں نا شفقت محمود صاحب کہ آپ لوگ 90 دن کے اندر اندر اس ملک کو ویلفیئر اسٹیٹ بنا دیں گے، یقیناً آپ ایک اچھے انٹلیکچوئل پرسنالٹی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ ویلفیئر اسٹیٹ کس کو کہتے ہیں۔ تو میں تو صحت مفت ہو، تعلیم مفت ہو، انصاف فوری مل جائے، بے روزگاری الاؤنس ہو جائے، یہ تمام چیزیں ویلفیئر اسٹیٹ۔ پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمیں ایڈ نہیں چاہیے۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ ہم پاکستان کتنا قرضے میں ڈوبا ہوا ہے، 2012 میں تقریباً اس کو $1.5 ارب IMF کے ادا کرنے ہیں، 2013 میں $2.5 ارب IMF کے ادا کرنے ہیں۔ کس طرح سے یہ قرضے اتاریں گے آپ لوگ؟ ویلفیئر اسٹیٹ بھی بنائیں گے، قرضے بھی اتاریں گے اور ایڈ بھی نہیں لیں گے؟ نادیہ کسی نے یہ نہیں کہا کہ ہم 90 دن میں پاکستان کو ویلفیئر اسٹیٹ بنا دیں گے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ جو ہم کہتے ہیں ان الفاظ کو ڈسٹارٹ کر دیا جاتا ہے۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ 90 دن میں جو ہم ایک نصب العین ہے، جو ہمارا راستہ ہے، جو بہتری کی طرف راستہ ہے، اس کا ڈٹرمن کر لیں گے۔ کرپشن، ہائی لیول کرپشن جو ہے اس کو ہم ختم کر دیں گے اور ایک لمبے سفر کا آغاز کریں گے جو پاکستان کو بچانے کا آغاز ہے، اور اس میں ہم بہت ساری چیزیں پہلے 90 دن میں ایسی چیزیں لے کے آئیں گے جس میں پروفیشنل مینجمنٹ ہوگی، جس میں ایک چھوٹی کابینہ ہوگی، جس میں لگزوریس سٹائل جو ہے حکومت کا اس کو ختم کرنا ہے۔ تو یہ بہت ساری چیزیں ہم پہلے 90 دن میں کر دیں۔ 4 دنوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ہمیں تو وہ بتائیں کہ جو ہم ملک کی بہتری کے لیے 90 دن کے اندر اندر کیا پلانز ہیں آپ کے؟ جی میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ 90 دن میں تو ہم ایک راستہ جو ہے اس کی طرف سفر کا آغاز کریں گے، اور اس میں جو موٹی چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم ایک کرپشن فری سوسائٹی لائیں گے، کرپشن فری گورنمنٹ لائیں گے، جس کے لیے جو ابتدائی کام ہے وہ کر دیں گے، یعنی کہ ہائی لیول کرپشن کو پہلے 90 دن میں ختم کر دیں گے۔ اس کے بعد لگزوریس سٹائل آف لیونگ جو ہے حکومتوں کا اس کو ہم ختم کریں گے۔ اس کے بعد ہم ایک ایجوکیشن ایمرجنسی لگا کے ایجوکیشن کی طرف جو نیسسری سٹیپس ہیں ان کا اعلان پہلے 90 دن میں کر دیں گے۔ اس کے بعد انرجی پہ بھی ہم نے ریسنٹلی ایک بہت بڑی کانفرنس کی ہے جس میں ہم نے پورا انرجی کا پروگرام دیا ہے، اور اس انرجی میں بہت شکریہ آپ کا، کیونکہ میں انرجی پالیسی پہ آ رہی تھی، میرے پر لاسٹ 2 منٹ سے مجھے بتایا جا رہا ہے۔ مجھے بتائیں کہ انرجی پالیسی آپ لوگوں نے اناؤنس نہیں کی، 2 میجر چیزیں اس میں سے مسنگ ہے۔ کالا باغ ڈیم بننا چاہیے یا نہیں بننا چاہیے؟ سیکنڈ یہ کہ سی این جی سیکٹر پہ آپ لوگوں نے بات نہیں کی کہ سی این جی جو ہے کہ جس کی ایک بہت ہی شارٹیج ہمارے یہاں چل رہی ہے، وہ انڈسٹریز کے لیے ہونی چاہیے یا ٹرانسپورٹ میں کنزیوم ہونی چاہیے؟ دیکھیں ہم نے تو بڑی کلیئر بات کی ہے کہ جہاں تک کالا باغ ڈیم کا تعلق ہے، جب تک کنسنسس نہیں ہوتا کالا باغ ڈیم کو بنانا جو ہے وہ ملک میں ایک انتشار پیدا کرنے والی بات ہے۔ ہم نے تو بڑا یہ کلیئرلی کہا ہے۔ باقی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم انڈیجنس سورسز جو ہے ان کو پیدا کریں گے، اور میرے پاس پورا یہ ہمارا انرجی پلان جو ہے وہ آپ کو بھی ملا ہوگا، اور یہ ہمارے پاس موجود ہے، اور ہم انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ بڑا لمبا سفر ہے۔ ملک میں لوڈ شیڈنگ ہم ختم کریں گے، سرکولر ڈیٹ جو ہے اس کو ہم ختم کریں گے، اس کے بعد لائن لاسز جو ہیں ان کو ہم ختم کریں گے۔ یہ 90 دن میں نہیں ہوگا، لیکن یہ جو لمبا سفر ہے بہتری، اس وقت تو ہم بالکل ایک تنزلی کی طرف اور ایک نچلی سطح پہ پہنچ گئے ہیں۔ جو ہم لمبے سفر کا جو آغاز ہے وہ پہلے 90 دن میں کر دیں گے۔ اللہ کرے یہ سب باتیں جو آپ کہہ رہے ہیں وہ 90 دن میں واقعی مکمل بھی ہو جائیں، اور ہم ایٹ لیسٹ ایک انیشیٹو تو لے لیں ایک ویلفیئر اسٹیٹ کی طرف۔ بہرحال بہت شکریہ شفقت محمود صاحب، اور ایک کرپشن فری سوسائٹی کی طرف۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ شفقت محمود صاحب آپ کا کرنے کا۔ ناظرین بات کر رہے تھے پی ٹی آئی کے انفارمیشن سیکریٹری ہیں شفقت محمود صاحب، اور ان سے جاننا چاہے تھے کیونکہ پی ٹی آئی جس تیزی سے اوپر آئی ہے پچھلے 5 ماہ میں، اسی تیزی سے تضادات کا ایک سلسلہ بھی شروع ہوا، الزامات کا ایک سلسلہ بھی شروع ہوا۔ وی آئی پی کلچر کے حوالے سے بات کرتے رہے، پھر میں اس وقت ٹائم میرے پاس کم تھا ورنہ میں یقیناً پوچھتی کہ عمران خان صاحب جو وی آئی پی کلچر کی مخالفت کرتے ہیں وہ کس طرح سے ایک چارٹر طیارے سے دبئی سے سوئٹزرلینڈ کا سفر کرتے ہیں۔ فی الحال دیجیے پروگرام ہے کوئی جواب سے نادر مرزا کو اجازت، اللہ حافظ۔